बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। औसाफ़ रमज़ान के सेट पर आप सबको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ गज़ल अशरफ और मेरे साथ मौजूद हैं हसनैन लियाकत। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक जारी है और इस बाबरकत महीने की रहमतें और बरकतें हर तरफ सयाफ़िन हैं। और यही वो महीना है जो इंसान को अपनी ज़िंदगी का जायज़ा लेने, फिर अपनी हमारी जो कमज़ोरियाँ होती हैं उनको पहचानने और फिर अल्लाह ताला के करीब होने का मौका देता है। दिन के रोज़े और रात की बातें हमें सिर्फ सब्र नहीं सिखाती बल्कि ये भी एहसास दिलाती हैं कि असल कामयाबी नफ्स की इस्लाह और किरदार की बेहतरी है। और इसी रूहानी फ़ज़ा के साथ हम पूरे रमज़ान आपके साथ रहे हैं और आगे भी मौजूद हैं, जितना अब थोड़ा बहुत रमज़ान बाकी रह चुका है। और आपके साथ डिफरेंट सेगमेंट्स भी कर रहे हैं, डिफरेंट बातें भी हो रही हैं, डिफरेंट फील्ड से लोग यहाँ पर मौजूद होते हैं ताकि हर तरह से हमारी रहनुमाई हो सके। तो अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम सुकून के हवाले से। और सुकून से चलना है और सुकून की बात भी ज़रूरी है। और पूरे रमज़ान हमने सुकून की बात की है। क्यों? क्योंकि सुकून का कहना है से नो टू सेल्फ मेडिकेशंस। सुकून से पुरसकून पाकिस्तान फर्स्ट एंड ओनली वेलनेस ब्रांड। खाना नहीं है ना ही पीना है, आपने सिर्फ और सिर्फ इसको लगाना है, क्योंकि सुकून से होगा हर घर पुरसकून। पाकिस्तान ओनली ग्लोबल रिकग्नाइज्ड वेलनेस ब्रांड। जी हाँ, और सुकून आपको दे रहा है 43 इंच की LED। उसके लिए आपने करना ये है कि हमारे सवालात के जवाब देने और फिर हम एक लकी ड्रॉ के जरिए इस LED के विनर का ऐलान करेंगे। आज का सवाल ये है कि सूरह यासीन कुरान के 2 पारों पे मुश्तमिल है। कौन से पारे से वो स्टार्ट होती है, कौन से पारे पे वो ख़त्म होती है, आपने इसका जवाब देना है हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से। और आप भी बहुत कुछ जीत सकते हैं, लेकिन सबसे पहले तो ये जीतेंगे 43 इंच की LED फ्रॉम सुकून। जी हाँ जी, आगे चलते हैं और अपनी सोशल इस्लामिक ट्रेंडिंग स्टोरी का आगाज़ करते हैं। और सबसे बड़ा सवाल मेरे पास ये है, बहुत सारे लोगों ने ये सवाल किया भी, तो उसका जवाब भी मैं साथ ही लेकर आई हूँ। एक रोज़े का फ़िदिया कितना अदा करना होता है? तो जवाब इसका ये है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने एक रोज़े का फ़िदिया एक मस्कीन का 2 वक्त का खाना मुकर्रर किया है। यानी हर रोज़ेदार अपने मयार और माली इस्तात के मुताबिक फ़िदिया अदा करे। अल्लाह ताला का फरमान है, सो जो शख्स खुश दिली के साथ फ़िदिये की मुकर्ररा मिकदार से ज़्यादा अदा करे तो ये उसके लिए ही बेहतर है। फिर फ़िदिया और फ़ितरे के मिकदार जो है वो बराबर है, इसलिए हर शख्स अपनी माली हैसियत के मुताबिक 2 किलो गंदम या 4 किलो जौ या 4 किलो खजूर या फिर 4 किलो किशमिश या फिर पनीर की कीमत फ़िदिये और फ़ितरे के तौर पर अदा कर सकता है। हमारे यहाँ जो 2 किलो गंदम या उसके मुसावी कीमत बताई जाती है, तो ये फ़ितरे और फ़िदिये की कम से कम मिकदार है। बिल्कुल ऐसे ही। और जिस तरह से इन्होंने कहा, सबसे पहले एक्सप्लेन किया कि अल्लाह ताला भी ये फरमा रहे हैं कि अगर आप फ़िदिये से ज़्यादा देते तो ये आपके लिए बड़ा बेहतर है और वो अल्लाह के यहाँ पसंद होता है। तो आप अगर रोज़ों में किसी हालत में रोज़ा नहीं रख सकते तो उसका फ़िदिया क्या है, आज हमने आपको बता दिया। ख़वातीन हज़रात, आगे बढ़ते हुए आपको रमज़ान मुबारक में एक ख़बर देते हैं जहाँ पे मस्जिद अक्सा की बंदिश पर मुस्लिम ममालिक ने इजराइल पर कड़ी तनकीद की है। ख़बर के मुताबिक पाकिस्तान, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, तुर्किया, मिस्र, उर्दन और इंडोनेशिया के वज़ीर ख़ारजा ने मुश्तरका बयान जारी किया है। वज़ीर ख़ारजा ने मुश्तरका बयान में कहा है कि मस्जिद अक्सा तक रसाई पर पाबंदी बरकरार रखना गैर कानूनी और बिला जवाज़ है। मस्जिद अक्सा में दाखिल ना होने देना, इबादत गुजारों के खिलाफ इश्तियाल अंगेज़ इक़दाम करना। वज़ीर ख़ारजा ने मुश्तरका बयान में मज़ीद कहा है कि ये इक़दाम बैनुल अक़वामी कानून और इबादत गाहों तक बिला रुकावट रसाई के उसूल की खुली खिलाफ वर्जी है। इजराइल को मकबूजा बैतुल मक़दस और उसके इस्लामी और ईसाई मुक़द्दस मकामात पर कोई हाकमियत हासिल नहीं है। और मुश्तरका बयान में कहा गया कि इजरायली हुकूमत इबादत गाहों तक रसाई पर आयद पाबंदी फौरी तौर पर ख़त्म करे। ईरान पर हमलों के बाद से इजराइल ने मकबूजा बैतुल मुक़द्दस में तमाम मुक़द्दस मकामात को सिक्योरिटी वजूहात पर बंद कर रखा है। बिल्कुल जी, आपको याद होगा इससे पहले जो पिछले रोज़े गुजरे हैं, हमने आपको बताया था कि वहाँ पर किस तरह से सिक्योरिटी भी है, उसके बाद लोग कितना ज़्यादा शिद्दत से, कितना खुलूस के साथ वहाँ जा रहे हैं। लेकिन जब से ये कशीदगी पैदा हुई उसके बाद अब ये खबरें आ रही हैं कि वो बंद कर दिया गया है और लोग इस हवाले से काफ़ी परेशान भी हैं, क्योंकि जिन्होंने जाना है वो तो जाकर नमाज अदा करेंगे ही। और अभी भी इसी तरह की खबरें आ रही हैं और मुश्तरका बयान का मकसद भी ये है कि अब देखें कि इसकी आउटकम्स क्या होती हैं। आगे बढ़ते हैं। रमज़ानुल मुबारक में मुसलमान तवील वक्त तक रोज़ा रखते हैं और तकरीबन 12 से 16 घंटे तक खाने पीने से दूर रहते हैं। इस दौरान जिस्म के मामूलात में भी तब्दीली आती है। ज़ाहिर है बाज़ अफराद को सुस्ती फ़ील होती है, थकन फ़ील होती है, फिर आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है यानी कि निज़ाम हाज़मा है उसके मुतल्लिक़ भी मसाइल का सामना करना पड़ता है। फिर रोज़ों के दौरान कई लोगों को आपको पता है कि पेट दर्द या फिर कॉन्स्टिपेशन जैसे कब्ज़ की हम बात करें वो शिकायत भी लाहक हो जाती हैं।
تو ماہرین اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ ماہرین کے مطابق یہ مسئلہ اکثر اس وقت پیدا ہوتا ہے جب لوگ افطار کے فوراً بعد زیادہ مقدار میں کھانا کھا لیتے ہیں، اور ہم نے اس حوالے سے بہت سارے ڈاکٹرز یہاں پر موجود تھے، آپ کو بتایا بھی کہ کم کھایا کریں، وقفے سے کھا لیں تو زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ خصوصاً کاربوہائیڈریٹ سے بھرپور غذا زیادہ کھانے کی صورت میں پیٹ پھولنے یا پھر ہاضمے کی خرابی جیسے مسائل سامنے آ سکتے ہیں، اور پھر اس کے علاوہ وہ افطار کے بعد زیادہ تیزابی اور مسالہ دار کھانا، یا پھر آپ یہ کہہ لیں کہ سونے سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں کہ بھاری غذا کا استعمال کر لیتے ہیں، اور جسم میں پانی کی کمی بھی پیٹ درد کا باعث بن سکتی ہے۔ ماہرین مزید یہ بتاتے ہیں کہ اگر روزوں کے دوران قبض یا پھر پیٹ درد کی شکایت ہو تو چند آسان احتیاطی تدابیر اختیار کر کے اس مسئلے پر قابو پایا جا سکتا ہے، اور سب سے ضروری بات یہ ہے کہ جسم میں پانی کی کمی کو پورا کرنا ہے۔ افطار کے بعد وقفے سے آپ نے پانی پینا ہے، یہی مفید ہے، اور ماہرین مزید یہ کہہ رہے ہیں کہ روزانہ کم از کم آپ 8 سے 10 گلاس پانی ضرور پئیں تاکہ آپ کی باڈی میں جو پانی کی کمی ہے وہ ختم ہو جائے۔ غذا کا انتخاب میں بھی آپ نے بہت احتیاط برتنی ہے۔ افطار کے وقت آپ نے تلی ہوئی اور زیادہ مسالہ دار اشیاء جیسے پکوڑے ہیں، سموسے ہیں، مرچوں والی چنا چاٹ ہو گئی، اس کا ہم ظاہرہ ڈیلی بیسس پر استعمال کر رہے ہوتے ہیں، تو اس سے پھر کیا ہوتا ہے کہ ہمارے جو معدہ ہے اس پر بوجھ زیادہ ڈل جاتا ہے۔ اس کے بجائے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہلکی اور ٹھنڈی غذائیں لینا بہتر ہے۔ ماہرین یہ بتاتے ہیں کہ خربوزہ اور تربوز جیسے پھل آپ کے معدے کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں، جبکہ سبزیوں کی اگر میں بات کروں تو اس میں گوبھی ہے، بھنڈی ہے، یا پھر دال آپ کہہ سکتے ہیں، دال کا استعمال بھی ہاضمے کے لیے کافی مفید سمجھا جاتا ہے۔ ماہرین صحت کا یہ بھی کہنا ہے کہ رمضان میں ہلکی پھلکی ورزش کو بھی آپ معمول بنا لیں تو بہتر ہوگا، یعنی کہ سحری کے بعد یا افطار سے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے کی جانے والی جو ہلکی ورزش ہے نہ صرف جسم کو وہ ایکٹیو رکھتی ہے، متحرک رکھتی ہے، بلکہ نظام ہاضمہ کو بھی بہتر بناتی ہے۔ بالکل ایسے خواتین و حضرات، یہ جتنی چیزیں آپ نے غزل بتائی ہیں یہ ان پہ عمل کرنا بہت مشکل ہے۔ ویسے کانوں کو سننے میں بڑی اچھی لگتی ہیں، لیکن پکوڑے غزل بھی کھاتی ہیں، سموسے غزل بھی کھاتی ہیں، پورا پاکستان کھاتا ہے، اس پہ عمل کرنا تھوڑا سا مشکل ہے۔ اور جس طرح سے ہمارے ڈاکٹرز یہاں پہ آ کے بتاتے تھے نا کہ آپ جب افطار کے بعد بہت زیادہ کھا لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ کے یہ تمام تر پرابلم سٹارٹ ہو جاتے ہیں، تو آپ نے اعتدال کو رکھنا ہے۔ میں نہیں کہتا کہ آپ ڈیپ فرائی چیزیں چھوڑ دیں، آپ پکوڑے چھوڑ دیں، آپ سموسے چھوڑ دیں، آپ سب کچھ کھانا چھوڑ دیں، لیکن آپ نہیں، آپ بیلنس کریں۔ آپ اگر پکوڑا کھاتے ہیں تو ساتھ روٹی بھی کھائیے، ساتھ سموسا بھی کھائیے۔ خواتین آگے بڑھتے ہیں، آگے بڑھتے ہوئے ہم ایک اور سٹوری کی ایک انٹرسٹنگ سٹوری ہے جو آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ کچھ افراد ٹھنڈا پانی پینا پسند کرتے ہیں اور کچھ اسے نقصان دہ قرار دیتے ہیں اور گرم کو ترجیح دیتے ہیں، مگر گرم یا ٹھنڈا کون سا پانی صحت کے لیے زیادہ مفید ہوتا ہے یہ میں آپ کو بتاؤں گا۔ اس حوالے سے طبی ماہرین نے کافی کام کیا ہے اور یہ دریافت ہوا ہے کہ کھانے اور مشروبات کا درجہ حرارت مختلف چیزوں جیسے انزائٹی یا پھر معدے پر اثر انداز ہوتا ہے۔ ویسے ٹھنڈا پانی پینے سے کسی حد تک جسمانی جو کیلوریز ہیں وہ جلتی ہیں۔ تحقیقی رپورٹس کے مطابق ٹھنڈا یا پھر سادہ پانی پینے کے بعد 90 منٹ میں جسمانی توانائی خرچ ہونے کی شرح میں کم از کم 2.9% ٹھنڈا پانی اور 2.3% کمرے کے درجہ حرارت والا پانی میں اضافہ ہوتا ہے، یعنی ٹھنڈا پانی پینے کے بعد جسم خود کو گرم کرنے کے لیے توانائی خرچ کرتا ہے، مگر یہ جسم وزن میں کمی لانے کے لیے کافی نہیں ہوتا۔ اسی طرح گرم پانی پینے سے بھی چربی نہیں گلتی۔ ماہرین کے مطابق اگر جسمانی وزن میں کمی لانا چاہتے ہیں تو ٹھنڈا یا گرم پانی نہیں بلکہ اس کی مقدار پر توجہ مرکوز کریں۔ انہوں نے کہا کہ روزانہ اضافی 1.5 لیٹر پانی پینے سے جسمانی وزن میں 8 ہفتوں میں نمایاں کمی آتی ہے، اور ماہرین کا کہنا تھا کہ اضافی پانی پینے سے کھانے کی جو اشتہا ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ پانی کا درجہ حرارت اس حوالے سے کوئی خاص کردار ادا نہیں کرتا، اور ایسا اکثر کہا جاتا ہے کہ گرم پانی پینے سے نظام ہاضمہ بہتر ہوتا ہے۔ تحقیقی رپورٹس میں دریافت ہوا ہے کہ گرم سیال سے تیزابیت ختم ہونے کا عمل تیز ہو جاتا ہے اور معدے کے افعال بہتر ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ذہن کو بھی فائدہ ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر سیاہ چائے پینے سے جسمانی تناؤ میں کمی آتی ہے جبکہ سکون کا احساس بھی بڑھتا ہے۔ بالکل جی، اب یہ ٹھنڈا پانی اور گرم پانی، اس کے بیچ میں ایک بحث تھی جو کہ حسنین نے آپ کو بہت اچھے سے ایلیبوریٹ کیا۔ زیادہ پانی پینا، آپ نے پانی پینا زیادہ ہے۔ اب چونکہ ہمارے جو پہلے 2 اشرے تھے وہ تھوڑے سے اس وقت تھی، اب آخری اشرہ چل رہا ہے تو اس میں موسم تھوڑا سا بہتر ہو گیا تو پانی ٹھنڈا لوگ پیتے ہیں، بالکل ایسے، بٹ آپ نے دیکھ کر پینا ہے۔ بالکل۔ خواتین و حضرات، یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سے کمرشل بریک کا، بریک لیتے واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔